हॉरर स्टोरीज हूर कहानी ऑफिशियल। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेलकम करती हूँ आपको अपने चैनल हूर कहानी ऑफिशियल में। आज आपको मैं ग्रीन पैलेस हंटेड महल की कहानी सुनाने जा रही हूँ। तो कहानी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आयतल कुर्सी पढ़ लीजिए, आयतल कुर्सी का हिसार बांध लीजिए। और इसके अलावा मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट हमेशा की तरह यह है कि अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन लाजमी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए बढ़ते हैं अपने कहानी की जानिब, जो कि एक ग्रीन पैलेस महल, बहुत पुराने कई सौ साल पुराने महल की कहानी है। तो चलिए शुरू करते हैं। लंबे लंबे दरख्त ही दरख्त हैं, बहुत ही पुराने और कदीम दरख्त, बड़े पुरस्कार। ऐसा महसूस होता है जैसे वो सब कुछ देखते और सुनते और समझते और मुस्कुराते हों। काफी ऊपर तक जाकर एक घर के आसार नमूदार होने लगते हैं। घर नहीं, एक बड़ा सा महल, ग्रीन पैलेस, बहुत पुराना, कई सौ साल पुराना, हजारों गज के रकबे पर फैला हुआ। ये घर बिल्कुल खाली है, शायद हमेशा से। इसमें कोई नहीं रहता, कोई रह ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि ये महल हॉन्टेड है, असीब ज़दा है। बहुत सख्त सर्दी थी, शदीद, इतनी सख्त सर्दी शायद 150 या 200 साल पहले कभी पड़ी थी। मुझे ठीक से याद नहीं आ रहा था, मैं काफी फेंटते हुए याद तो कर रहा था। इतनी सर्दी थी कि मेरे लंबे लंबे ड्रेकोला को मात देते दांत बाकायदा बज रहे थे। पुराना कदीम, हजारों के रकबे पर फैला हुआ मेरा भयानक हॉन्टेड पैलेस हस्बे मामूल अंधेरे में डूबा हुआ था। इस बड़े से गार्डन और पैलेस में सिर्फ एक फर्द रहा करता था, कौन? मैं। और रहता भी कौन? और सच्ची बात तो यह है कि मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है कि कोई मेरे घर और मामूलात में दखल अंदाजी करे। दरअसल मैं एक बहुत ही तन्हाई पसंद भूत, जी हाँ भूत हूँ। वैसे तो मुझे सर्दियाँ बड़ी पसंद हैं। सर्दियों में देर तक जागकर टीवी देखना और कॉफी पीना मुझे बड़ा ही मजा देता है। इस वक्त मैं बड़े अच्छे मूड में अपने 2 फुट लंबे मग में कॉफी बना रहा था। अभी मेरा पसंदीदा टीवी शो डिनर विद द डेविल शुरू होने ही वाला था। ये मेरा बहुत ही फेवरेट शो था और मैं सारा दिन इसका इंतजार करता था कि अचानक मेरा सारा मूड गार्त हो गया। पैलेस के बड़े से स्याह गेट को खोलकर कोई अंदर दाखिल हो रहा था। मैंने बालकनी से नीचे झांका। लंबा काला कोट और फुल बूट पहने वो कोई नौजवान लड़का था। उसने हाथ में पकड़ी टार्च जला रखी थी और गार्डन का जायजा ले रहा था। मनहूस कहीं का मेरे मुंह से बेख्तियार निकल गया। ऐसे टार्च की लाइट मार मार कर मेरे महल का जायजा ले रहा था जैसे उसके बाप ने ये जायदाद उसके नाम लिख दी हो। ठहर जा बेटा, तुझे मजा चखाता हूँ, मैं बड़बड़ाया। और वो शायद मजा चखने को बिल्कुल तैयार था, इसलिए पैलेस के अंदर दाखिल हुआ था। मैं उसकी हिम्मत पर हैरान हो रहा था। मेरे पैलेस की दहशत दूर तक फैली हुई थी। लोग दिन में भी उसके करीब तक से गुजरते हुए भी डरते थे, रात में तो उसकी खौफनाकी कई गुना बढ़ जाती थी। उस शहर में का सबसे ज्यादा असीब धदागर मेरे महल को कहा जाने लगा था। उस लड़के के हाथ में पकड़ा हुआ बड़ा सारा बैग एक तरफ रख दिया और उसमें से चार्जिंग लाइट निकाल कर जला ली। अब मुझे उसकी शक्ल साफ नजर आ रही थी। वो घबराया हुआ लग रहा था और डरी हुई नजरों से इधर उधर देख रहा था। मैं अभी तक बिल्कुल खामोश था। पहले जरा उसके उस वक्त इधर आने की वजह जान लूं, मैंने सोचा। अचानक उसके मोबाइल पर कॉल आने लगी। उसने लपक कर फोन उठा लिया। हेलो, हाँ अनीता, मैं आ गया हूँ। हाँ मैं सच बोल रहा हूँ, मैं पैलेस में हूँ। हाँ अंदर। तुम वीडियो ऑन कर लो अगर यकीन नहीं आ रहा है तो। देखो अनीता, मैं अपनी जान पर खेल रहा हूँ, तुम अपना वादा भूलोगी तो नहीं? वो बड़ी आस से पूछ रहा था। ओह, मामला मेरी समझ में आ गया था। वो किसी से शर्त लगाकर इस हॉन्टेड पैलेस में आया था। ये पहली मर्तबा नहीं था, ऐसा पहले भी हो चुका था। कई लोग, लड़के लड़कियां मेरे घर में विजिट किया करते थे, मगर उस वक्त मेरा मीटर घूम गया। कम बख्तों ने मेरे आसीब ज़दा घर को मजाक बना लिया था। जिसे देखो शर्त लगाकर इधर घुस जाता था। वैसे तो मैं घूमने फिरने आने वालों को ज़्यादा तंग नहीं किया करता था, बस हल्की फुल्की शरारत, जैसे उनके करीब से अपना साया दिखाकर गुजर जाता था या फिर उनका सामान वगैरह बिखेर देता था या फिर सामान की जगह बदल कर पंखे या दरख्त पर लटका देता था वगैरह। लेकिन जो कोई मुझे डेर देता यानी आ भूत मुझे मार, तो फिर बस देखें, हर बिजनेस और हर खेल के चंद असूल होते हैं। मुझे कोई एतराज़ नहीं है कि लोग दिन के वक्त मेरे बेहतरीन पैलेस में आए, घूमे फिरे, तस्वीरें बनाएं और अपने घरों को लौट जाएं, लेकिन अगर कोई गैर शरीफाना तौर पर आधी रात को शर्त लगा कर मेरे घर में घुसे और मेरी तन्हाई में मखल हो, मुझे
ہرگز برداشت نہیں ہے۔ اور مجھے ہی کیا، کوئی بھی چڑیل چاہے وہ کتنی بھی شرمیلی ہو یا کوئی بھی بھوت چاہے وہ کتنا ہی خاموش مزاج کیوں نہ ہو، وہ ایسے شرنگیز نوجوانوں کو مزہ چکھا دیتا ہے۔ کوفت سے میرا برا حال تھا۔ اس لڑکے نے میرے کافی کے مگ اور میرے ٹی وی پروگرام کا سارا مزہ غارت کر دیا تھا، اور تو اور کم وقت نے اپنا سامان بھی میرے ہی کمرے میں لا کر رکھ دیا تھا۔ اتنا بڑا گھر جس میں اتنے سارے بیڈ رومز تھے جن کی تعداد مجھے بھی ٹھیک سے یاد نہیں تھی، مگر اس کو اسی کمرے میں مرنا تھا۔ میں چھت سے معلق بڑے سے بیڈ پر لیٹا اپنا خون کھول رہا تھا۔ اب آپ لوگوں کو یہ بتانے کی تو ضرورت نہیں کہ مجھے دیکھ نہیں سکتا تھا جب تک میں خود نہ چاہوں۔ میں چاہتا تو اس لڑکے کو سامان کے ساتھ اٹھا کر گھر سے باہر پھینک سکتا تھا، مگر میں ایک اعلیٰ ظرف اور خاندانی بھوت ہوں۔ میں نے کبھی کسی کو ہاتھ نہیں لگایا، صرف ڈرا کر ہی بھگا دیتا ہوں۔ میں نے جھانک کر دیکھا، وہ انتہائی انہماک سے اپنے موبائل پر کسی کی تصویر دیکھ رہا تھا، کسی لڑکی کی۔ میں نے غور سے جھانکا، مگر لڑکی کی شکل مجھے ٹھیک سے نظر نہیں آئی۔ میں اپنا چشمہ ٹی وی لانچ میں ہی بھول گیا تھا۔ دراصل 200 سال کی عمر سے میری نظر کمزور ہو گئی تھی، مجھے دور کی چیزیں زیادہ صاف نظر نہیں آتی تھیں۔ شاید یہ میرا زیادہ ٹی وی دیکھنے کا نتیجہ تھا، ورنہ اس کم عمری میں آنکھیں کمزور ہو جانے کی اور کوئی وجہ سمجھ نہیں آتی تھی۔ پھر مجھے ہلکی سی شرارت سوجی، میں اپنے بستر پر آگے کی طرف جھکا۔ خوش آمدید اے نوجوان۔ ہوں۔ وہ بری طرح ڈر گیا۔ کون ہے؟ وہ ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ میں نے بڑی مشکل سے اپنی ہنسی ضبط کی۔ شب بخیر۔ اف، حماد نے سر تک کمبل اوڑھ لیا۔ اس کا دل تیز تیز دھڑک رہا تھا۔ یہ محل تو سچ مچ آسیب زدہ ہے، وہ سوچ رہا تھا۔ کیسے گزریں گے یہ 3 دن اور 3 راتیں؟ اف انیتا، تم کو بھی اتنی کڑی شرط ہی لگانی تھی شادی کے لیے؟ وہ بے بسی سے بڑبڑایا۔ اور کیسی شادی؟ اگر جان ہی نہ بچی تو؟ ہائے اللہ! دیکھو حماد، میں کیسے یقین کر لوں کہ تم مجھ سے سچی محبت کرتے ہو؟ انیتا اپنے ریشمی بالوں کو جھٹک کر بڑی ادا سے پوچھا تھا۔ تو نہ کرو یقین، بس مجھ سے شادی کر لو۔ آہستہ آہستہ تمہیں میری سچی محبت پر اعتبار آ ہی جائے گا۔ حماد گڑگڑایا۔ ارے واہ، یہ کیا بات ہوئی؟ انیتا نے اسے گھورا۔ اچھا تو میں اپنی ساری جائیداد تمہارے نام لکھ دیتا ہوں۔ کون سی جائیداد؟ اچھا وہ تمہارا 3 کمروں کا فلیٹ، وہ لکھ دو گے میرے نام، جس میں تمہاری امی اور بہن بھی رہتے ہیں؟ انیتا طنزیہ انداز میں بولی۔ ہاں تو بہن کی تو شادی ہونے والی ہے، پھر رہ گئے ہم اور تم، تو جائیداد تو تمہاری ہی ہوگی نا؟ ایسے نہیں مزہ آ رہا، کوئی ایڈونچر ہونا چاہیے۔ انیتا اسے گہری نظروں سے جیسے تول رہی تھی۔ ہاں آئیڈیا، اگر تم مجھ سے سچی محبت کرتے ہو تو تم کو میری ایک شرط پوری کرنی پڑے گی۔ تم کو گرین پیلس جانا ہوگا۔ کیا گرین پیلس؟ وہ تو آسیب زدہ ہے، اور میں وہاں جا کر کیا کروں گا؟ کیا؟ حماد انوکھی شرط سن کر اچھل پڑا۔ بس محبت کے غبارے سے ہوا نکل گئی۔ انیتا نے مذاق اڑایا۔ اگر تم کو مجھ سے شادی کرنی ہے تو تم گرین پیلس جاؤ گی اور وہاں 3 دن اور 3 راتیں قیام کرو گے، سمجھے؟ پورے 3 دن۔ اگر تم صحیح سلامت واپس آ گئے تو میں تم سے شادی کر لوں گی۔ فوراً منظور۔ اچھا منظور۔ صبح میری آنکھ اس کی کھٹپٹ سے کھل گئی۔ وہ اپنے بیگ سے جانے کیا برآمد کر رہا تھا۔ میں نے سخت کوفت محسوس کی۔ میں دیر تک سونے کا عادی تھا۔ اس دن بے لائے مہمان نے تو میرے جیسے سارے معمولات کا بیڑا غرق کر دیا تھا۔ وہ اپنے بیگ سے مختلف سامان نکال کر اسے ایسے ڈریسنگ ٹیبل پر سجا رہا تھا جیسے یہ جگہ اس نے خرید ہی تو لی ہے۔ پرفیوم، کریم، شیمپو، ہیئر برش۔ وہ ٹوتھ پیسٹ اور برش اٹھا کر باتھ روم میں گھس گیا۔ میں دانت پیس کر رہ گیا۔ کیا مصیبت ہے، مجھے بھی باتھ روم جانا تھا۔ اب اپنے ہی باتھ روم میں جانے کے لیے مجھے لائن میں لگنا پڑے گا۔ ہاں انیتا، میں باہر جا رہا ہوں۔ ہاں یار، صرف ناشتہ کرنے کے لیے۔ ارے یار، اب میں 3 دن بھوکا تو نہیں رہ سکتا۔ اوکے، صرف 1 گھنٹہ، اس کے بعد آتے ہی تو میں اطلاع دوں گا۔ بائے، ٹیک کیئر۔ میں نے غصے سے پہلو بدلا۔ ایسا لگ رہا ہے گرل فرینڈ نہیں، اس کی اماں جان ہے۔ اتنا ہولڈ، ابھی سے یہ حال ہے تو شادی کے بعد کیا کرے گی؟ بس گلے میں پٹا ڈالنا رہ گئے ہوں، کمبخت کہیں کی۔ وہ باہر دفع ہو گیا تو میں نے بھی اپنا ناشتہ بنایا اور ٹی وی لگا لیا۔ میں خوشی سے جھومنے لگا۔ میرا فیورٹ مارننگ شو بریک فاسٹ ود دا بھوت ابھی شروع ہی ہوا تھا۔ میں ایوننگ واک کر کے گھر میں داخل ہوا تو میری نظر اس لڑکے پر پڑی۔ وہ صوفے پر نیم دراز کوئی ناول پڑھ رہا تھا۔ آج تقریباً پورا دن گزر گیا تھا، میں نے اس سے کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کی تھی۔ اب جیسے اندھیرا پھیل رہا تھا، میرے اندر کا خوفناک بھوت انگڑائیاں لے رہا تھا، مجھے اکسا رہا تھا کہ میں اس کو ڈراؤں ہوں۔ بڑا پہلوان سمجھتا ہے خود کو، مجھ سے پنگا لینے چلا ہے۔ مجھ سے آس پاس کے علاقے میں دور دور تک مجھ سے
बड़ा आसिब ज़दा घर किसी जिन या भूत के पास नहीं है। मैं थोड़ी देर उसके पास टहलता रहा। क्या करूं? मैंने अपने आप से सवाल किया। अब आप लोगों से क्या छुपाना? दरअसल मैं अब कुछ थकने लगा था। बरस गुजर चुके थे इंसानों को डराते और भगाते हुए। आखिर हम भूत भी इंसान होते हैं, और माफ़ कीजिएगा, मेरा मतलब हमारे सीने में भी दिल होता है और उसमें भी जज्बात होते हैं। ओ, मैं इस तरह क्यों सोच रहा हूँ? शायद बढ़ती ही उम्र के साथ मेरा दिल नरम होता जा रहा है, वरना मैंने तो इधर आने वाले लोगों को इतना डराया था कि वो सालों तक नहीं भूल पाए होंगे। और 2 नौजवानों को तो मैंने इतना डराया था कि उनमें से तो एक तो बिल्कुल पागल हो गया था। कई महीनों तक ज़हनी मरीजों के अस्पताल में उसका इलाज हुआ था। दूसरे का भी कुछ ऐसा ही हाल हुआ था। मरते मरते बचा था बेचारा। मगर ये नौजवान, क्या नाम है इसका? हाँ, हमाद। खैर, इतनी आसानी से तो इसको भी 3 दिन नहीं गुजारने दूंगा। ये शादी नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए, एक आग का दरिया है और डूब के जाना है। हमाद बड़े लहक कर शेर की टांग तोड़ रहा था। तुमने फिर बकवास शुरू कर दी है, दूसरी तरफ से अनीता ने नागवारी से कहा। ऐसे तो न कहो, आखिर तुम्हारी मोहब्बत में इतना कड़ा इम्तिहान दे रहा हूँ, हमाद ने बड़े प्यार से कहा। शायद वो भूल गया था कि कितनी खौफनाक जगह बैठा हुआ है। लग रहा है इस महल के मुताल्लिक झूठी कहानियां फैलाई गई हैं। तुम तो इतने सुकून से हो जैसे ग्रीन पैलेस में नहीं, ताज महल में बैठे हुए हो। अनीता हैरान हो रही थी। अरे मेरी मलका आलिया, जब आप हमसे मुखातिब होती हैं तो हर जगह खुद ब खुद ताज महल बन जाती है। हमाद एक दिन पैलेस में गुजार कर शायद खुद को हीरो समझ रहा था। आप हुक्म तो करें, यह गुलाम ग्रीन पैलेस को आपके नाम लिख डालेगा। अच्छा साले मजनू की औलाद, मैंने दांत पीछे। अभी बताता हूँ तुझे, तेरे बाप ने बनवाया था ये ग्रीन पैलेस। मैं अपने छत से लगे हुए बेड पर बैठा कब से उसकी लंबी लंबी सुने जा रहा था। मैंने जल्दी से अपनी काफ़ी का आखिरी घूंट पिया और खाली मग ताक कर हमाद को दे मारा। हमाद ने चीख भी बड़ी ही लंबी मारी थी। मोबाइल उसके हाथ से छूटकर दूर जा गिरा। अम्मी, उसने चीख सुनकर कुशन से मुंह छुपा लिया। क्या हुआ हमाद, क्या हुआ है? दूसरी तरफ से अनीता की आवाज़ मुसलसल आ रही थी। जा अब लिख ग्रीन पैलेस अपनी फुफ्फो अनीता के नाम। मैंने नीचे झांका, एकदम मेरी हंसी निकल गई। माथे पर बड़ी सी बैंडेज बांधे हमाद सोफे पर बैठा हुआ था। उसकी नाक सूजकर लाल हो रही थी, जैसे सर्कस का क्लाउन हो। चल गया पता, मिल गया मुझसे पंगा लेने का इंजाम। मैं मुस्कराया। वो बड़ा ही खौफजदा लग रहा था, मुसलसल डरी हुई नज़रों से इधर उधर देख रहा था। उसके फ़ोन की घंटी बजी तो बुरी तरह उछल गया। हेलो अम्मी। अम्मी, वो रोने वाला हो गया। जी अम्मी, मैं ठीक, हाँ ठीक हूँ, उसने बैठे हुए गले से कहा। अम्मी, आज 2 दिन हो गए हैं, बस 1 दिन बाकी है। वो अम्मी अनीता की शर्त है, हमाद ने डरी हुई नज़रों से चारों तरफ देखते हुए कहा। क्या अम्मी, कैसे भाड़ में डाल दूँ अनीता और उसकी शर्त को? आपको तो पता है ना मैं अनीता से कितना ज़्यादा। वो शर्मा सा गया। उस कमीनी का क्या जाएगा बेटा, अगर तुम्हें कोई नुकसान पहुंचा तो तुम मेरे इकलौते बेटे हो बेटा, मेरा वाहिद सहारा हो। प्लीज़ बेटा, तुम वापस आ जाओ अभी इसी वक्त। अगर वो तुमसे संजीदा होगी तो तुमसे शादी कर लेगी। मेरे बच्चे, मेरी जान, उसकी अम्मी उससे इल्तिजा कर रही थी। ओह, मुझे अफसोस सा हुआ, बेचारी आंटी, मैंने सोचा। मगर मैं भी भला क्या कर सकता हूँ जो अभी लड़का खुद ही कुएं में छलांग लगाना चाह रहा हो। मैं अपने असूलों के आगे किसी की नहीं सुनूंगा। मैं उसको आराम से वापस नहीं जाने दूंगा। मैं उसको मदद चखा कर रहूंगा। मैं उसको अपने घर में घुसने की सजा ज़रूर दूंगा। सॉरी आंटी। जब से रात को मेरा पसंदीदा प्रोग्राम लाइव चैट विद चुड़ैल्स दोबारा शुरू हुआ था तो मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। मैं इस शो के दौरान कोई दखलंदाजी बर्दाश्त नहीं कर सकता था, मगर इन मनहूसों की बहस ने मेरा सारा शो गार्द कर दिया। नहीं हमाद, हरगिज़ नहीं। अनीता इंतहाई ज़िद्दी और ख़ुद पसंद थी। अगर 3 दिन पूरे नहीं किए तो मेरी तरफ से इनकार समझना बिल्कुल। मगर अनीता अम्मी बहुत परेशान हो रही हैं, वो 1 मिनट भी मज़ीद मुझे यहाँ नहीं ठहरने दे रही हैं। हमाद इल्तिजा कर रहा था। उफ, एक तो तुम्हारी अम्मी। अनीता ने दांत पीसे। उनका बस चले तो तुम्हें अपनी गोद में बिठा लें। आखिर वो हमारे बीच में क्यों दखल अंदाजी कर रही हैं, और तुमको भी क्या ज़रूरत उनको पूरी राम कहानी सुनाने की। अनीता झुला रही थी। मैं अपनी अम्मी से कभी झूठ नहीं बोलता, हमाद ने कहा। और अगर मैं 3 दिन के बाद बाहर न आ सका तो फिर मेरी अम्मी तो मेरा रास्ता देखती रह जाएंगी। उसकी आवाज़ भरा गई। हमाद, सच्ची मोहब्बत तो तुमको सिर्फ अपनी अम्मी से है। इधर तुम अपनी अम्मी
کہتے ہو ادھر تمہاری آواز بھرا جاتی ہے۔ انیتا بری طرح جل گئی۔ اور مجھے تو تم سے کم محبت ہے، تم شک کر رہی ہو؟ ابھی بھی حماد حیران رہ گیا۔ ہاں ہے شک، اگر تم کو مجھے یقین دلانا ہے تو 3 دن پورے کرو۔ 3 دن اس محل میں تمہیں گزارنے پڑیں گے۔ بڑی ڈیٹ لڑکی ہے۔ میں حیران ہو رہا تھا۔ میں نے جھانکا، حماد ویڈیو کال پر بات کر رہا تھا۔ مجھے شرارت سوجی۔ دوسری طرف انیتا مجھے نظر آ رہی تھی۔ میں نے صرف چند سیکنڈ کو حماد کے پیچھے سے جھانکا اور اپنی جھلک انیتا کو دکھا دی۔ اس کے سر پر سکتہ طاری ہو گیا۔ حماد تمہارے پیچھے کیا ہے؟ بھوت بھوت۔ میں نے اسے آنکھ مار دی۔ وہ چیخ مار کر بے ہوش ہو گئی۔ الو کی۔ میں نے گالی اپنے منہ میں روک لی۔ اب چلا پتا ہوں 3 دن پورے کر اس بھوت محل میں۔ یہ لڑکی کون ہے؟ میں مستقل یاد کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ کہاں دیکھا تھا میں نے اس کو؟ جب سے رات کو فون پر انیتا کو دیکھا تھا مجھے اس کی شکل جانی پہچانی لگ رہی تھی۔ اور پھر اچانک مجھے یاد آ گیا، انیتا کو تو میں نے پہلے بھی دیکھ چکا ہوں، یعنی کہ اس کی تصویر کو دیکھ چکا ہوں۔ یہ تو وہی لڑکی ہے جس کی شرط پوری کرنے کے لیے پہلے بھی 2 نوجوان میرے پیلس میں رکنے آئے تھے، جن کے میں نے ڈرا کر پاگل کر دیا تھا۔ اوہو، اس لڑکی نے تو کھیل ہی بنا رکھا ہے۔ یہ تو سچ مچ اپنی عاشقوں کو پاگل کر دیتی ہے، اور وہ بھی میرے ذریعے سے۔ اف، کتنی بری لڑکی ہے یہ انیتا، کتنا غرور ہے اس کو اپنے حسن پر۔ میں اس کو سزا دوں گا، بہت بری سزا، مگر کیا؟ آخر کیا کروں؟ اور آخر مجھے ترکیب سوجھ ہی گئی۔ حماد بہت خوش تھا۔ اس نے 3 دن پورے اور 3 راتیں اس بھوت محل میں گزار لی تھیں، اور اب وہ اپنا سامان پیک کر رہا تھا گنگناتے ہوئے۔ بھوت نے اس سے بس تھوڑا سا ڈرایا تھا، اور بس تھوڑی سی ہی چوٹ لگی تھی۔ اس نے اپنے ماتھے پر بندھی ہوئی پٹی کو چھوا۔ کوئی بات نہیں، محبت میں تو بڑے بڑے زخم کھانے پڑ جاتے ہیں، وہ مسکراتے ہوئے بولا۔ حماد نے اپنا سارا سامان پیک کر لیا تھا۔ اس نے کوٹ اور جوتے پہنے اور محل سے باہر جانے لگا۔ باہر شام کے گہرے سائے ہو رہے تھے، دور تک پھیلے درخت سر جھکائے ہوئے سخت اداس محسوس ہو رہے تھے۔ ہر طرف سناٹا اور اندھیرا تھا۔ حماد خوش تھا، بہت خوش۔ انیتا کے ساتھ زندگی گزارنے کے سپنے دیکھے جا رہا تھا، گنگنائے جا رہا تھا۔ ایک عجیب سا گانا، بہت ہی خوفناک دھن والا، جیسے کوئی بدروح بین کر رہی ہو۔ گنگناتے ہوئے محل سے باہر نکل گیا۔ میں ہنسنے لگا۔ گڈ بائے حماد۔ میں نے حماد کو کچھ نہیں کہا، میرا مطلب ہے زیادہ کچھ نہیں۔ میں نے اس کو کل رات آدھی رات کو سوتے میں ڈرا دیا تھا، بس تھوڑا سا۔ اس کو تو پتہ بھی نہیں چل سکا کہ اس کے دماغ کے ساتھ کیا ہو چکا ہے۔ اب وہ واپس جائے گا اور انیتا سے شادی کرے گا، اس چڑیل منحوس انیتا سے۔ اور پھر کبھی کبھی صرف چاند کی ہر 14ویں رات کو حماد کو ایک دورہ پڑا کرے گا، اور وہ رات کو ایک بھوت بن جایا کرے گا، اور صرف اپنی بیوی انیتا کو ڈرائے گا۔ لوگوں کو پاگل کر دینے والی انیتا کو اتنا ستائے گا کہ اس کے ہوش ٹھکانے آ جائیں گے۔ اس کا آسمان پر پہنچا ہوا دماغ درست ہو جائے گا۔ میں تصور کر کے زور زور سے ہنسنے لگا۔ بائے بائے حماد، گڈ لک۔ تو فرینڈز، آج کی ہماری کہانی آپ کو کیسی لگی ہے؟ ایک بھوت کی کہانی، گرین پیلس کے محل کے ایک شرارتی بھوت کی کہانی آپ کو کیسی لگی؟ اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہے تو پلیز ہماری اس کہانی کو، اس ویڈیو کو لائک کر لیجئے، شیئر کر لیجئے، اور اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا آئیکن پریس کر لیجئے، تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگلی کہانی تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔